सब लोग धोखे में हैं इस दौर में, पॉलिटिकली भी, सोशल भी, पर्सनली उन्हें कई लोग धोखा दे रहे होते हैं। उस धोखे के माहौल में ही जी रहे हैं और वो समझ रहे हैं सच्चाई है। झूठों के अंदर सच्चाई ये है कि कोई बड़ा झूठ बोले, सब लोग झूठे हों तो वहाँ सच क्या है? बड़ा झूठ, वो सच है, क्योंकि सब झूठे हैं। हैरत की बात है कि साथ साथ बच्चे हो जाते हैं, मियाँ बीवी भी एक दूसरे को धोखा दे रहे, साथ साथ बच्चे हो गए। 25-30 साल की अज़दवाजी जिंदगी है। बीवी अपने माँ बाप के घर जाती, अपने खामद की गिबत करती। बताइए, ये कोई बात? खामद भी धोखा दे रहा है, उसने उसे सिर्फ रखैन की तरह रखा होता है और बाहर हर जगह उसकी नज़रें टटोलती हैं बीवी से बढ़ के कोई दूसरी औरत। घर में आके हंसता है कि वो समझे कि मैं उसी का हूँ। धोखा नहीं, अंदर अंदर से दिमक ने इस माशरे को चाट रखा है। ये घट रहे हैं लोग, बढ़ नहीं रहे। इस वक्त दुनिया में ज्यूज़ की हुक्मरानी है, यहूदियों की। हमें नहीं पता, क्योंकि हमने दुनिया में, हमारा दुनिया से क्या ताल्लुक है? हमारे लिए हमारी दुनिया हमारा घर ही है। अच्छा, जब तुम्हारी दुनिया सिर्फ तुम्हारा घर ही होगी तो फिर बाकी दुनिया के शर को हम तुम्हारे घर में डाल देंगे, क्योंकि तुम्हें अपने घर की फिक्र है। जब जंगल कटने लगते हैं तो परिंदों को चाहिए कि वो नए घोंसले ढूंढें, वहाँ से चले जाएं। अगर लेट हो जाएंगे तो आगे घोंसला भी नहीं मिलेगा, मौसम भी सर्द आ जाएगा, कहीं जा भी नहीं सकेंगे और वहाँ मरेंगे। मुआशरे को अंदर अंदर से किसी दीमक ने चाटा है और मुसलसल खाए जा रही है। हमारी तवज्जो सरासर उन आम सी चीज़ों पर है जिन पर शायद इंसान की होनी ही नहीं चाहिए, वो तो सरवाइव कर जाना चाहिए। मैंने बड़े बड़े लोग देखे हैं जो छोटी छोटी बातें करते हैं, बड़े सरमायादार, बड़े लैंडलॉर्ड, बड़े बड़े ऑफिसर, जिनकी बातें ऐसी हैं जैसे छोटे बच्चों की बातें। आखिर दानाई नहीं बढ़ी ना, दौलत आ गई, जागीर आ गई, हुकूमत आ गई, दानाई नहीं बढ़ी। दानाई को दीमक खा गई, जिस्म मोटे हो गए। लेकिन हमें क्या है? हमें तो कुछ नहीं है। आप कहते हैं ना ये गुर्बत का मसला है, कि गरीब को रोजी रोटी का मसला है तो इसलिए वो ऐसा है। उमरा को भी यही मसला है, उनको भी कोई ना कोई मसला ही है। मतलब मैं नारायण का आगान नहीं जा सकता, अपनी नहीं, किसी दूसरों की बात कर रहा हूँ, नहीं जा सकते, किराया नहीं है, उसका ये मसला है। लेकिन जो जाता है उसका क्या मसला है? उसको भी मसला है। वो फिजिकली एक मेंटली एक्सरसाइज के लिए नहीं जाता, वो फितरत से करीब होने के लिए नहीं जाता, वो इबरत के लिए नहीं जाता, वो सुकून के लिए नहीं जाता, वो रूहानियत पैदा करने के लिए नहीं जाता, वो ऐसे ही चला जाता। थोड़ा समझने की कोशिश करें। यहाँ ऐसे लोग भी आए हैं, देखे हैं, मिलते हैं मुझे, जो सारा साल 6 माह शुमाली इलाका जात की सैर पे ही रहते हैं। बढ़ता उनमें भी कुछ नहीं, यानी मेंढक मेंढक है, चाहे वो बहरुल काहिल में से हो आए या किसी भी समुद्र में से गोते लगा के आ जाए, वो मेंढक ही। जिनको हम काफिर कहते हैं और कहते हैं ना कि वो आग में जलेंगे, हमने उनकी आखिरत पर नजर रखी होगी, आग में जलेंगे। उन्होंने इस दुनिया पर नजर रखी होगी। हालांकि मोमिन की नजर तो दोनों जानों पर होनी चाहिए। हमने उनकी आखिरत पर नजर रखी हुई है और खुद अपनी नजर इस दुनिया पर रखी हुई, यानी हम डबल माइंडेड हैं। दूसरों के बारे में फैसला करेंगे तो उनकी आखिरत को देखेंगे, खुसूसन जो नॉन बिलीवर हैं, और खुद हम चाहते हैं कि हम दुनिया में वैसे हो जाएं जैसे वो हैं, लेकिन नहीं होंगे, क्योंकि उनकी नीयत ये है कि हमने, ये दुनिया ही है ना, तो इसको संवारना है। इनकी नीयत क्या है? इसको बिगाड़ना है।
تو جیسا ہم سوچیں گے فطرت ہمارے ساتھ ویسی ہی ہے. اللہ کو کسی نے نہیں دیکھا، حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زیارت ہے شب معراج، اس کے بارے میں بھی اختلاف ہے. صحابہ نے اختلاف کیے، دیکھا یا نہیں دیکھا. تجلیات کا دیکھنا یہ ممکن ہے، لیکن ذات جل جلالہ کی ویسی زیارت کہ اس کی ذات کا ادراک ہو جائے، اس میں اختلاف ہے. خدا کو کسی نے نہیں دیکھا، محسوس کیا جاتا ہے. محسوس وہ بھی کرنا پڑتا ہے. مسئلہ یہ ہے، اور فکر مجھے اس بات کی ہے کہ یہ حس جو محسوس کرتی ہے وہ حس ہماری دماغ کھا رہی ہے. احساسات، آپ جانتے ہیں دنیا کی قیمتی ترین چیز احساسات ہیں. وہ احساسات اس معاشرے میں دن بدن ختم ہو رہے. ہم نے اپنے بچپن میں دیکھا ہے، رات کو دیر سے گھر آتے تھے تو ہمسائے کے گھر سے سالن مانگ لیتے تھے، روٹی مانگ لیتے تھے. اب اپنے بھائی سے مانگ کے دکھائیں. یہاں بیٹھے ہیں وہ حاجی صاحب سامنے، مانگ کے دکھائیں. اور بھی کئی دوست مانگ کے دکھائیں. تجھے مرتا دیکھوں گا، تیری کل خوانی کراؤں گا، تیرے جنازے میں بہت سے لوگ بلاؤں گا، لیکن تجھے جب تک تو زندہ ہے تجھے اسی طرح رلاؤں گا. ملے گا کیا؟ نہ بھی نہیں رلائے گا تو کیا ہو جائے گا، لیکن رلائے گا. یہ جمعے کے خطبے، یہ محفلیں، رات بھی میں ادھر شہر میں ایک جگہ تھا، محفل تھی، رات 11:30 بجے تک عاشقان رسول نے خوب شور ڈالا ہوا تھا، اپنے آپ کو مطمئن کرنے کے لیے کہ ہم پیغمبر کے محب ہیں. اطمینان. وہیں کئی بیٹھے ہوں گے جو کسی کو جھوٹ کی عادت ہوگی، کسی کو ملاوٹ کی عادت ہوگی، کسی کو چھین کر کھانے کی، کسی کو ڈاکے ڈالنے کی. وہ بھی سر جھکائے اس کو سن رہے ہوتے ہیں. کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. پیروں فقیروں کے درباروں پر ایک وقت تھا، احساسات ہی تو تھے. میں ایک مثال آپ کو دے دیتا ہوں. فاطمہ نام کی ایک بہت بڑی ولیہ ہیں، تاریخ میں گزری ہیں، بغداد میں ہوتی تھی، پھر دمشق کی سائڈ پہ چلی گئیں. ان کے پاس ابن عربی آیا جایا کرتے تھے، جنہیں ہم شیخ اکبر کہتے ہیں، وہ ان کے پاس آتے تھے. کسی نے فاطمہ سے پوچھا کہ وہ غیر محرم ہے اور آپ کے پاس آتا ہے تو آپ کو اس کی بشریت محسوس نہیں ہوتی؟ انہوں نے کہا ابن عربی وہ آدمی ہے کہ آتا ہے تو کوئی اثر لے کر نہیں آتا، جاتا ہے تو کوئی اثر چھوڑ کر نہیں جاتا. یہ اندر کی بات ہے. یہ احساسات اب اس دور میں ہیں. اس کو ڈیوائیڈ کر لیں نا، اس کا کوئی 20واں حصہ لے لیں، وہ بھی نہیں. تو پھر آپ مزارات میں مطمئن نہیں ہو رہے ہیں نا، مطمئن نہیں ہو رہے ہیں، یہ اپنے آپ کو کر رہے ہیں. پیدا تو کوئی چیز نہیں ہو رہی، کوئی چیز نہیں بڑھ رہی جو بڑھنی چاہیے تھی، نہ وہ چیز گھٹ رہی ہے جو گھٹنی چاہیے تھی. اس لیے یہ تبلیغ، یہ تعلیم، یہ نصیحتیں اب تو یہ بھی ایسے ہی ہو گئی ہیں. مثلا یہ جمعے کے خطبے کیا ہے؟ کچھ بھی کوئی چیز گھٹانی بڑھانی نہیں ہے. تو 2 رکھتے ہیں تو پھر رسم ہی ہے. اس نے کہا میں تیرے گھر میں رسم ادا کرنے کے لیے آؤں گا، جو عبادت کی رسم ہے. اس نے جواب دیا پھر میں بھی تیرے ساتھ رسمی سا ہو جاؤں گا. تو آئے گا رسمن آئے گا، میں بھی تیرے ساتھ رسمی ہو جاؤں گا. یعنی نہ کچھ بڑھے گا جو بڑھنا چاہیے، نہ گھٹے گا جو گھٹنا چاہیے. لہٰذا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی چیز بڑھ رہی ہے اور گھٹ رہی ہے، نظر رکھنی چاہیے
آخر کوئی تو جگہ ہو جہاں انسان ذرا ڈیفرنٹ موڈ سے جائے، علیحدہ سا ہو کے جائے، ہلکا ہو کے جائے۔